तो अपने बेटों से कहें सोने का कारोबार झुकता हुआ कॉलम, झुकता हुआ कॉलम अल्लाह के रसूल ने फरमाया झुकते हुए झुकते हुए देखा उसमें बरकत है। और लड़के कहे अपना दाल चावल को गए तो सोने का कारोबार है, इसमें झुकता हुआ सोने का मतलब क्या है? ना झुकता हुआ सोने बात फरमाई मेरे नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजीब के अंदर आया, इसमें बरकत है, इसमें अल्लाह का इनाम है। बच्चों को बच्चों कायम कर दिया, अब इंडिया को ना झुकता हुआ मिले। कुछ दिनों के अंदर पूरा शहर कभी और कितना था इनके पास, अल्लाह ने उसको कई गुना कर दिया। तो बात अल्लाह उसके रसूल की यही बात थी अल्लाह रसूल कि जो बात फरमाई अल्लाह ने उनके रसूल ने वो सच्ची है, हमारी आंख सच नहीं देख रही बात अल्लाह उसके रसूल यही अबू खलीफा है। इनसे अल्लाह के रसूल ने ये हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला का जमाना है जब इंतकाल हो रहा, बताओ कितने साल हो गए। और बात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं देखा, और कहने के हम चार लोग थे, उन चार के बीच में अल्लाह के रसूल ने ये बात फरमाई थी कि तुम्हें एक आदमी ऐसा है जो अकेला मरेगा, अकेला ईमानदार, अकेला रहेगा, अकेला करेगा, उसे अल्लाह के रास्ते में आतंकवादी से बात करता है तो आप लोग होगी जो बात होती है। हमारे लिए नमाज के बारे में कितना अल्लाह ने फरमाया है और कितना अल्लाह के रसूल ने फरमाया वो तो एक आदमी के बात है, और उसने अपने दिल के पीने के अंदर कि मुझसे मेरे अल्लाह ने, मुझसे मेरे नबी ने बात कर और हमसे कितना फरमाया और हम कितना है तमाम कर। ये मेहनत है दिलों के यकीन को दुरुस्त करने के लिए और जिंदगी को संभालने के लिए, दिल का यकीन सही होगा ला इलाहा इल्लल्लाह से और जिंदगी सही होगी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह से, उसके लिए अल्लाह ने दिया है नमाज। बढ़िया बनाओ, उम्दा बनाओ, अच्छी बनाओ, अल्लाह के ध्यान वाली बनाओ, अल्लाह का यकीन वाली बनाओ, सही इल्म वाली बनाओ, सही जिक्र वाली बनाओ, अल्लाह की मोहब्बत वाली बनाओ। जितनी अच्छी नमाज उतनी अच्छी जिंदगी, जितनी अच्छी नमाज उतनी अच्छी जिंदगी। ये तो मुझे बहुत आसान रहा है, मेहनत करके कोशिश करके और नमाज को बेहतरीन बनता। और हमारे एक बुजुर्ग मौलाना इजाज वो फरमाया करते थे जो नमाज इंतजार कर रही जाए वो नमाज बगैर इंतजार वाला पर भारी होगी। एक आदमी वजू करके भागता हुआ आकर के नमाज में शामिल हुआ और एक आदमी आया उसने ईशा की चारों सुन्नतें पढ़ी, इत्मीनान से बैठ कर अल्लाह का जिक्र किया, अल्लाह की अजमत तो बड़ाई दिल के अंदर पैदा की और उसके बाद में वो अल्लाह की इबादत के लिए 40 रकात तो है, 40 रकात तो है, 10 मिनट का 10 मिनट के अंदर अल्लाह के ध्यान के साथ में उस 10 मिनट को पूरा करना। फरमाया जो नमाज इंतजार से पढ़ी जाए वो नमाज उस नमाज से बढ़िया है जो बगैर इंतजार से। हम सबको अल्लाह ने अपने सारे काम को दे रहे हैं, कितने जरूरी काम है भाई अल्लाह हो गई, अब सिवाय नमाज की तैयारी के अलावा और सिवाय अल्लाह के जिक्र के अलावा पूरी मस्जिद अल्लाह के जिक्र से भरी। देखो इंतजार का काम में नमाज है, ये घर पर यह नमाज देखो उतना अच्छा बना, इसमें इल्म भी आएगा, अल्लाह का जिक्र भी आएगा, अल्लाह का ध्यान भी आएगा, कितनी अच्छी नमाज उतनी अच्छी जिंदगी। यह है अल्लाह को
نے فرمایا کہ قیامت کے میدان میں سب سے پہلے نماز یہ جائے گا جس کی نماز اچھی نکل آئی اس کے باقی اعمال بھی اچھے ہوں گے اور جس کی نماز میں کھوٹ نکلی اس کے باقی اعمال بھی کھوٹ. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا میرے نبی سب سے بہت نشان اور سب سے اعلیٰ عمل نماز کا اہتمام ہے. جو شخص نماز کا اہتمام نہیں کر سکتا وہ دوسرے کاموں کا بھی اہتمام نہیں کر سکتا, اور جو شخص نماز کا اہتمام کرے گا وہ دین کے اور زیادہ بھی اہتمام. نماز بہت بڑی ہو, یہ تو پانچ وقت کی فرض بھی ہے. اللہ اس امت کو چاہتا ہے کہ امت میری نگاہوں کے سامنے رہے, یہ امت میری نگاہوں کے سامنے رہے, اس کے لیے پانچ وقت ضروری قرار دیا. تم میرے پاس آؤ اے امت محمدیہ, تم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو تم لا الہ الا اللہ کی امتی ہو, تم ہم کو محبوب ہو, پانچ وقت تم پر فرض ہے کہ تم میرے سامنے تمہارے تمہیں مجھے دیکھنا ہے, تم سے مجھے محبت کرنی ہے, تمہارے کام مجھے بنانا ہے. پانچ وقت تو فرض کر دیا, پانچ وقت تو کم سے کم ہے, باقی پورا دن پوری رات تمہارے لیے کھلی. جب چاہو اپنے رب کے پاس جاؤ اور نیت باندھو اور اپنے رب کی خوشامد کرو, لیکن مزہ ہی نہیں لگا. نماز تو ایسی تھی کہ اللہ کے رسول فرمایا کرتے تھے اے لوگو میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے, دیدار اذان کہو میری آنکھوں کی ٹھنڈک پر. یہ ٹھنڈک دلوں کا خوب ہدایت احمد دلوں کو خوش کرنے والی, ساری دنیا کے دشمنوں کو دور کرنے والی, دنیا کی پریشانیوں کو ختم کرنے والی, آخرت کی منزلوں کو خرید کرنے والی, دنیا کی لاگت کو بجانے والی, کوئی بتائے گا نماز کی بولنے والا تھک جائے گا. اللہ نے مجھے چار رکعت اور دو رکعت نماز کے اندر بھر گئے. ایسی عبادت انسان کو بھول کر دے, دل کو بالکل موم بنا دے. اب اور کیا کچھ خرچہ نہیں اور نفع اتنا, اپنی دنیا بھی بنا لو اتنا, مانگے میں دیکھو اللہ سے کب مانگو گے, جب مر جائیں گے ہم مانگے نہ امید نہ ہو. وہ رب ایسا ہے جو ہر وقت ہم کو دے دے. میں ایمان بڑا تو مجھ کو دیکھنے نہیں آئے تو بندہ نہیں پڑے گا. آپ ایمان کرو میرا پلا بندہ بیمار تھا تم وہاں جاتے تو مجھ سے بھاگ, میں بھوکا تھا آپ بھوکے تھا, میرا پلا بندہ بھوکا تھا تم اس کے پاس جاتے مجھے پاس ایسا حیرم ہے. لوگوں کا ہمیں تو ہرا دیجیے, ہم تو دنیا میں چلے جائیں گے کون سا کون سی کوئی کر سکتا.
ہر آدمی اپنے میں ہے، سب میں مرتا ہے، کوئی ہمارے تمہارے کام نہیں آئے گا. چاہیے تھے چاہیے تھے دو دن میں تو اتنا ہوں آپ کو بتا رہا ہوں. میں جنازہ رکھا ہوا تھا سب صحیح خال کر اور امام صاحب ہمارے دن کا انتقال ہو گیا. کوئی میں آگے نماز پڑھانے کے لیے کسی کے والی کون ہے اب کوئی بولے اور بولا میں ہوتا تھا کھائی کے پاس کیا بھائی اس کا بھائی کون ہے کتنے میں دو نوجوان زخمی لوگ تھے آپ سب پڑھ لیجیے یہ ہمارے والد ہیں ہم تینوں نہ پاس ہیں اور ہمیں اور ہمیں کتنا کھانا ہے دو روٹی اتنی دیدار اور کیا مانے دیجیے ہم یہ سمجھتے ہم کر لیں گے. ارے اللہ نے زندگی دے رکھی.